अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कवि बहुत खूब, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। बहुत सरूर आया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नात सुनकर, हम सबको बहुत अच्छा लगा। अल्लाह ताला आपको इसका अजर दे। बहुत ही खूब, बहुत ही आला। अब मैं दावत देना चाहता हूँ फ़ादी को कि वो माइक पर आएँ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में कुछ चंद अरशाद बयान करें। फ़ादी प्लीज़ आए माइक पे। अस्सलाम वालेकुम। नाइट से लेके चौपर तक सबको मेरा सलाम। उम्मीद आप ठीक से होंगे और मैं एक नात पेश करूंगा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह व सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह।
سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، میرے آقاؤں کی مدت ہوئی ہے، جزاک اللہ خیر۔ اب میں دعوت دینا چاہتا ہوں جوکر بھائی کو کہ جوکر بھائی مائک پہ آئیں اور بارگاہ رسالت میں وہ نعت بیان کریں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں، جزاک اللہ خیر۔ جوکر بھائی پلیز کم آن دا مائک۔ میرے خیال میں جوکر بھائی مصروف ہیں، تو دیسی منڈا پلیز آپ آ جائیں مائک پہ اور بارگاہ رسالت میں نعت بیان کریں۔ دیسی منڈا پلیز۔